अस्सलामु अलैकुम माय यूट्यूब फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक हैं और आप सबकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है, आज 18th रोज़ा भी गुज़र गया और बहुत जल्दी गुज़र गया, पता भी नहीं चला कि मतलब इतने दिन गुज़र गए। रोज़े का महीना मैंने पहले दिन से आप लोगों का कहा है ना कि माशाल्लाह इतना अच्छा होता है कि इतनी सुकून का होता है कि पता ही नहीं चलता वक्त कैसे गुज़र जाता है। तो अभी कुछ लोगों पर बात करना चाहती हूँ। मैं किसी का नाम नहीं लूँगी। कुछ लोगों ने मुझे कमेंट्स किया कि तुम्हारा तो कुछ काम ही नहीं है, बस नहीं है, तुम लोग का तो कुछ काम नहीं है, जब सितारा सपोर्ट करती है तो तुम लोग बोलते नहीं हो। फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन, पहले तो मैं ये बता दूँ, मैं 2 मंथ होता है इस यूट्यूब में आई हूँ और सितारा मुझे हेल्प क्या करेगी और नहीं करेगी। अगर सितारा का हेल्प ही मुझे लेना होता तो सितारा का मैं जिस तरह मैंने उसके देखा है कि आप लोग जिस तरह अंधा वार उसको लाइक कर रहे हो, सिंपैथी दे रहे हो, तो मैं तो फिर उसी ग्रुप में चली जाती कि हाँ ठीक है, जो भी कर रही है ओके, सितारा की जय हो, सितारा की जय हो, यही करती रहती। अगर मैंने ये चीज़ नहीं किया तो इसका यही मतलब हुआ ना कि मुझे किसी की हेल्प की, सपोर्ट की ज़रूरत नहीं है। हाँ, मेरे यूट्यूबर फ्रेंड्स जो हैं उनसे मेरी हमेशा रिक्वेस्ट रहती है कि हाँ, मेरे चैनल को ग्रो करने के लिए मुझे आप लोगों की हेल्प चाहिए, लेकिन एक पर्टिकुलर पर्सन जैसे आप लोग सितारा को बोलते हो, मुझे उसकी हेल्प नहीं चाहिए। अल्लाह है मेरा और अल्लाह ने ये हर चीज़ देना है। और मैंने एक बात और भी बोला था कि मुझे जो है ना, मतलब चाहिए हर चीज़, क्योंकि मैं एक सिंगल मदर हूँ, मेरे बच्चे हैं, हर चीज़ है, मुझे ज़रूरत है। लेकिन मेरे अल्लाह से हमेशा ये दुआ होती है कि अगर मुझे इज़्ज़त दे कभी इस तरह का फेम वगैरह, तो कम से कम उसके साथ कोई ज़िल्लत ना दे। ज़िल्लत किसको बोलते पता है? शायद आप लोगों को नहीं पता है तो थोड़ा सर्च कर ले। बार बार मैं ये कहती हूँ, सिर्फ दौलत को इज़्ज़त ना समझें, ठीक है? दौलत के साथ साथ अगर बदनामी भी साथ आती है ना, तो वो ज़िल्लत होता है, वो इज़्ज़त नहीं होता। तो इस्लाम को अच्छी तरह से ज़रा पहचानें, फिर आके दूसरों को बातें करें। ऊपर से कहते हैं कि हिपोक्रेट है। हिपोक्रेट तो आप लोग हो, मैं तो नहीं हूँ। जिसने बोला वो हिपोक्रेट है। हिपोक्रेसी करने की आदत होगी आप लोगों को, मुझे भी नहीं है। मैं तो खुलेआम बोल रही हूँ। जो चीज़ मुझे सितारा का बुरा लग रहा है, जब से वो हज पे गई है मुझे लग रहा है कुछ चीज़ें उसकी बुरा, कुछ चीज़ें दिखावा। खैर, वो दिखावा करती है वो तो बहुत पहले से मैं सुनती आ रही हूँ, लेकिन मैंने कभी कोई बुरा कमेंट नहीं किया, कभी कुछ नहीं किया। लेकिन अब जबकि मैं यूट्यूब पे आई हूँ, मेरा अपना चैनल है, तो मैं ज़ाहिर है ये सब चीज़ें नोटिस करती हूँ। ये तो नॉर्मल है। जो यूट्यूबर भी यूट्यूब में आएगा वो तो देखेगा कि क्या चीज़ न्यूज़ में है। तो अब सितारा का जय जयकार हो रही है, तो ऑफ कोर्स मैंने भी देखना शुरू किया ज़्यादा। अब देखकर मैंने कभी कोई बुरा पास्ट का वो उसका हिस्ट्री लेके नहीं आई हूँ। ना मैंने कभी किसी से कोशिश किया जानने की, ना मैंने कभी कोशिश किया कि उसकी पास्ट में क्या हुआ था, नहीं हुआ था, क्या करती थी, नहीं करती थी। मैं सिर्फ प्रेजेंट में जो सऊदीया जाके उसने किया है सामने सामने, सिर्फ मैं उन्हीं बातों पर बात करती हूँ। तो अगर किसी को मेरे इस्लाम की बातें अच्छी नहीं लगती, तो किस तरह के मुसलमान हो आप लोग? और किस तरह के मुसलमानों जो इस तरह बोलते हो कि अगर आप किसी को जज करोगे तो अल्लाह आपको जज। ठीक है, हर कोई गुनहगार है, मैं नहीं बोलती हूँ, लेकिन अगर हम अपनी भाई बहन किसी को देख रहे हैं कोई गलत रास्ते में है, कोई बेपर्दा हालत में है, घूम रहा है, अगर हम 2 वर्ड उसको बोल देंगे तो वो क्या गुनाह है? वो अल्लाह हमसे नाराज़ होगा? ये आप लोगों की सोच है, ये आप लोगों की सोच है जो बिल्कुल ही फजूल वाहियात है। अल्लाह के अगर हम किसी को दीन के बारे में बात करते हैं तो अल्लाह उस बात से कभी नाराज़ नहीं होता है। मुझे तो समझ नहीं आता है कि कौन कौन से लोग आके इधर कमेंट करते हैं, कौन कौन से लोग ये सब बातें करते हैं कि वो जो मर्जी करे, उसमें तुम्हारा क्यों नहीं है? हमारा भाई, हमारी ही अपनी है ना। आप लोग अपनी मतलब के लिए कि हाँ फैशन और शोशा और ये सब देख रहे कर सकते हो, तो हर कोई तो आपकी तरह नहीं है। हर किसी की अपनी सोच है, अपनी एक मतलब मैं इतनी रिलीजियस नहीं हूँ कि मैं बोलूँ कि यार मैं तो घर से बाहर नहीं निकलती हूँ, ये वो इस तरह नहीं है बात। लेकिन मैं अपने दुनिया के साथ साथ अपने रिलीजियन को भी साथ रखती हूँ।
इतना अंधी नहीं बन सकती। और मैं उन्हीं लोगों के पीछे, बार बार मैंने कहा, मैं उन्हीं लोगों के पीछे बात करती हूँ जो इतना दिखाते हैं कि हम अल्लाह वाले, और फिर अलग तरीके से पेश हो जाते हैं। तो जो अल्लाह वाले हैं वो थोड़ा तो कंट्रोल में रहे ना। तो किसी को अगर मेरी बात इतनी बुरी लगती है तो मत सुना करें, लेकिन सुनकर मुझे ये सब स्पीच ना दिया करें, ठीक है। हर टाइम पे यही बातें मुझे समझ नहीं आता है। सितारा का नाम ले लिया, सितारा के नाम पे खा रहे हो, मतलब क्या खा रहे हो यार? मुझे तो एक दरहम भी, $1 भी मेरे अकाउंट में नहीं आया अभी तक। मैं सितारा के नाम से क्या खाऊंगी? मैं, अगर मेरी एक बहन है, बेटी है, या कुछ भी, जो भी वो मुझे समझे, समझ कर मैं उसको कुछ समझा रही हूँ, कुछ बोल रही हूँ, तो दूसरों को इतनी दर्द क्यों हो रहा है? आप लोग अपना पसंद करते हो, अपना पसंद करो ना। सबको अपना आज़ादी है, सबको फ्रीडम है अपनी सोच जाहिर करने का, अपनी दिल की बात बताने का। हाँ, अगर मैं कोई गंदी बातें लेकर आती हूँ, कोई गलत बात लेकर आती हूँ कि हाँ सितारा ये करती थी, सितारा, जैसे कुछ लोगों ने किया उसके साथ, कि ढूंढ ढूंढ के लेकर आए, सितारा तो पहले ये करती थी, सितारा वो कर। अगर मैं उस तरह का कोई नेगेटिव बातें करूँ तो आप लोगों का बेशक हक बनता है, बिल्कुल हक बनता है, आके मुझे दो बातें नहीं, बहुत सारी बातें, टॉन्ट, हर चीज़ सुनाए। लेकिन इस टाइम पे मैं सिर्फ अपनी दीन की बात को थोड़ा सा मैं करती हूँ, उसमें भी आप लोगों को तकलीफ़ है। साथ में ये भी बोलती रहती हूँ कि सब अपनी अपनी मर्ज़ी के मालिक है, जो जिसका दिल चाहे पहन रहा है, जो जिसका दिल चाहे कर रहा है, मेरे कहने से कोई रुकेगा नहीं। लेकिन आप लोगों की तकलीफ़ तो ख़त्म ही नहीं होती है। मतलब दुख देने की हद होती है ना, इंसान को तकलीफ़ होता है यार। फजूल में आके कब्र में जाना है दूसरे, नहीं भाई, ये कहाँ का आप लोगों ने, किस जगह से, कौन सी इस्लामिक बुक से पढ़ लिया कि अपने अपने, जाहिर है गुनाह अपना अपना है, वो अपना गुनाह अपना सर लेके जाएगी कब्र में, मैं अपना गुनाह अपने सर लेके जाऊंगी। लेकिन अगर किसी को मैं देख रही हूँ कि इस्लाम के खिलाफ कुछ हरकतें कर रही है, कुछ गलत कर रही है, तो जाके मैं अगर उसको बात कर रही हूँ तो आप लोग को क्या इश्यू हो रहा है? दूसरी बात है, आप लोग अगर मुझे ही यहाँ आके इतनी बातें करते तो थोड़ा सितारा को भी समझाए। अब तो माशाल्लाह वो बहुत कमा रही है ना, माशाल्लाह माशाल्लाह। मैंने हमेशा हर चीज़ में माशाल्लाह बोला है। माशाल्लाह का अल्फाज शायद आप लोग जिस तरह से बातें करते हो, मुझे तो लगता है शायद आप लोग को ये भी नहीं पता कि जो जेलस और इतनी जलन से भरे हुए होते हैं ना, वो किसी की अच्छाई में हर बात पे माशाल्लाह नहीं बोलेंगे। 700 के हुआ तब भी मैंने उसको माशाल्लाह बोला, हज गई तब, सऊदीया गई तब भी मैंने उसको माशाल्लाह बोला। मतलब मेरी मुंह पे निकलता ही ऐसी है। मैं हर किसी को दुआ यही देती हूँ कि अल्लाह सबको नेक हिदायत दे, अच्छी हक हलाल की कमाई दे। तो ये सब आइडियाज़ मुझे मत दिया करे, क्योंकि मैं बोलती नहीं हूँ, लेकिन जब मैं बोलूँगी तो फिर आप लोग को सुनना होगा। मेरे इतने अच्छे अच्छे व्यूअर्स हैं माशाल्लाह, मतलब मैं बहुत लकी हूँ, मैं कहती हूँ। हाँ ठीक है, सब्सक्राइब इतने ज़्यादा कोई नहीं कर रहा है मुझे, शायद वो सितारा वाले देखते होंगे तो इस वजह से वो लोग नहीं करते। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह फिर बुरे कमेंट भी नहीं करते, क्योंकि उनको पता है कि मैं कोई ऐसी बात नहीं कर रही हूँ जो गलत है या नाजायज़ है। मैं जो बातें कर रही हूँ वो सही है। एक हद तक उनको, वो भी एक्सेप्ट करते हैं इस बात को कि मैं सही बोल रही हूँ। तो जो एक दो को बुरा लगता है तो मैं उसके लिए क्या करूं? मैं अपना रास्ता बदल दूं? हर वीडियो में मैं कहती हूँ कि सब अपनी अपनी मर्जी का करते हैं। मुझे भी दिल होता है, मैं खुद पहनती हूँ हर टाइप का ड्रेस, लेकिन अपना एक हिसाब में मैं पहनती हूँ। जैसे कुछ भी अपना शौक है इंसान का, बहुत सारी लड़कियां हैं जीन्स पहन रही है, शर्ट पहन रही है, ऊपर अबाया डाल देती है, स्कार्फ डाल देती है सिर पे, अपना शौक भी उनका पूरा हो रहा है और पर्दा भी उनका रह जाता है। बाकी जो मैंने ये भी बोला कि लंदन, अमेरिका, कनाडा, इधर उधर लड़कियां हैं जो उधर ही बच्चे बॉर्न एंड ब्रॉटअप हो रहे हैं, उन वो लोग पहनते हैं हर चीज़। तो मैं हर जगह जाके तो नहीं रोक सकती हूँ ना। ये यूट्यूब पे एक जॉब की तरह है मेरी भी। अगर आप लोग बोलते हो सितारा जॉब कर रही है, तो मेरी भी जॉब है। मैं कोई ऐसी बैठी हुई फ्री की नहीं आई हूँ।
رہی بات لوگ بولتے ہیں کنٹینٹ بنانے کے لیے باہر چلی جاؤ، میں نہیں جا سکتی ہوں ہر منٹ میں باہر. ہر عورت اتنی وہ نہیں ہوتی کہ ہر سیکنڈ میں وہ باہر بھاگ جائے ویڈیو بنانے کے لیے. تو میرے پاس جو بھی ہے جس طرح ہے میں وہی، چاہے وہ گھر میں بیٹھ کے کرتی ہوں چاہے کچن میں بیٹھ کے کرتی ہوں، میں وہی آپ لوگ کو شو کرتی ہوں. تو آپ لوگ کو اچھے لگنے کی بجائے کہ ہاں چلو ٹھیک ہے یہ بندی کوئی ایسی باتیں نہیں کر رہی ہے، کوئی گندی بات نہیں کر رہی ہے، ستارہ کو سمجھا رہی ہے، کیونکہ ستارہ ہر دوسرے دن کچھ نہ کچھ نیا بولتی ہے. گھر اس کے نام کا تھا، وداؤٹ اس کے سائن کا یا کسی چیز کا نہیں بک سکتا تھا، کیسے ہو گیا؟ اب وہ بولتے ہو آپ لوگ کہ وہ کوثر سے پیار کرتا ہے، اب تو وہ مس کر رہا ہے ستارہ کو. تو کیا بولو گے آپ لوگ؟ تو مجھے جھوٹ سے سخت نفرت ہے، ٹھیک ہے؟ جو لوگ جھوٹ بولتے ہیں ان سے اللہ نفرت کرتا ہے، جو بیک بائٹنگ کرتے ہیں ان سے نفرت کرتا ہے. ایک چیز اگر دین کے خلاف جا رہا ہے اس کے ساتھ اگر ہم تھوڑی سی بات کریں گے، آواز اٹھائیں گے، اس سے اللہ ناراض نہیں ہوتا ہے. تو تھوڑی سی نالج حاصل کر لے، جب پوری طرح سے نالج مل جائے پھر آنا. اور دوسرے نے کیا کہا، ایک نے کہ آواز کی بھی پردہ ہوتی ہے. تو آپ پتہ نہیں کون ہو، بھائی ہی ہوگے ظاہر ہے. جب کمنٹ کیا ہے تو کوئی چھوٹا بچہ تو ہوگا نہیں 10-12 سال کا، بڑا ہی انسان ہوگا جس نے بھی کیا ہے. آپ لوگ ستارہ کو دیکھتے ہو، خوش ہوتے ہو، دیکھو. مجھے آ کے لیکچر مت دو. مجھے پتہ ہے آواز کی پردہ ہوتی ہے، اور آپ لوگ کو بھی میں بتا دوں بہت سارے اسکالرس ہیں، بہت بڑے بڑے، فرحت ہاشمی ہیں اور بھی بہت ساری ہیں، وہ یوٹیوب پہ باقاعدہ آتی ہے اور آ کے بات کرتی ہے اسلام کی. کیا ان کو نہیں پتہ کہ آواز کا پردہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے؟ اچھی بات کرنے میں آپ لوگ کو لگتی ہے درد، برائی جہاں آپ لوگ دیکھتے ہو نا وہاں کود پڑتے ہو. تو تھوڑی سی آنکھوں میں شرم لاؤ، تھوڑی اپنی دل کو اچھا کرو. کیونکہ ہمیشہ سے یہی ایج اگر سوچتے ہو کہ آج ہم لوگ بہت زیادہ ینگ ہے، ہر کوئی میں ہوں یا کوئی اور بھی ہے، بوڑھا ایک دن ہم نے بہت جلد ہونا ہے. وقت ایسے چٹکی کے ساتھ وقت گزر رہا ہے، ٹھیک ہے؟ ابھی رمضان آیا تھا، ابھی گزر رہا ہے، ختم. اسی طرح سال کے سال ایسے ہی ٹرن ہو رہا ہے. ہم نے کسی نے بھی فار ایور ینگ نہیں رہنا ہے، بوڑھا ہونا ہے. تو جوانی میں جتنی عبادت کا اچھا وہ ہے نا اور اچھی نیت کا، بڑھاپے میں اتنا نہیں ہے. جا کے حدیث میں پڑھو کہ جوان انسان جب عبادت کرتا ہے نا تو وہ اللہ کتنا خوش ہوتا ہے. تو میرے اچھے جو ویورز ہیں، چاہے وہ ستارہ کے سپورٹرز ہیں، ان میں سے بھی بہت دیکھتے ہیں مجھے پتہ ہے. انہوں نے بھی کبھی مجھے آ کے اس طرح کا کوئی الٹا سیدھا کمنٹ نہیں. ایک نے بولا کہ آپ کی بیٹی کا ایسا ہو جائے. دیکھو، اگر میری بیٹی کی قسمت میں کچھ لکھا ہے، شادی یا کچھ، اگر میری قسمت میں بھی لکھا ہوتا تو ہم اس کو بدل نہیں سکتے تھے، ٹھیک ہے؟ لیکن اس کا کبھی یہ مطلب نہیں ہے، میں اپنی بیٹی کو بھی پر اگر اللہ نہ کرے زندگی میں کبھی میری بچی کا کچھ ایسا کچھ ہو گیا تو میں آ کے یہ تو اس کو نہیں بولوں گی کہ جا کے یوٹیوب میں جا کے یوٹیوب بنا کے وہاں جا کے رونا دھونا کریں. یہ فیملی کا میٹر ہے اور گھر کے اندر ہی سلجھایا جا سکتا ہے. یوٹیوب میں آ کے صرف پیسے کمایا جا سکتا ہے، ڈھونگ رچایا جا سکتا ہے، بس سمپیتی گین کر سکتے ہیں کیونکہ یوٹیوب میں پیسے ملتے ہیں. تو دکھی باتیں کر کے، رونا دھونا کر کے، بیبی فیس بنا کے صرف یہاں پیسے ارن کر سکتے ہیں ہم لوگ، ٹھیک ہے؟ باقی سولوشن کچھ نہیں ہے ادھر کا. کیونکہ بھڑکاتے ہیں لوگ، صرف بھڑکاتے ہیں. کسی نے بھی ہسبینڈ وائف کے بیچ صلح کرنے کی کوشش نہیں کی. ورنہ اسلام میں تو یہ ہے نا سب سے پہلے کہ اگر ایک ہسبینڈ وائف لڑائی کر رہے ہیں یا کچھ کر رہے ہیں تو کوشش کرو کہ ان کی جھگڑوں کو ختم کر سکو. دو انسان، ہسبینڈ وائف کو چھوڑو، کوئی بھی کہیں لڑ رہا ہے تو کوشش کرو کہ ان میں آپس میں کمپرومائز کروا دو، ان کی لڑائی ختم کراؤ. وہ ہوتا ہے نیکی کا کام. لیکن مجھے نہیں لگتا کہ کسی نے بھی، جب ستارہ بھر بھر کے ستارہ کو ہمدردی دے رہے تھے اور اس بندے کو گالیاں دے رہے تھے، بھلے وہ کیسے بھی بغیرت انسان ہو، اس نے سنا، چپ رہا. کوئی غیرت مند انسان ہوتا نا تو یہ جو ستارہ آپ لوگ بولتے ہو نا، مجھے ایک آدمی آپ کے اپنے گھروں کا بتاؤ کہ آپ لوگ آ کر میڈیا میں اگر اس طرح کا اس کا نام اچھالتے، میڈیا میں آ کر آپ اپنے ہسبینڈ کو بدنام کرتے، چاہے وہ کچھ کتنا بھی برا انسان ہو، تو کیا وہ برداشت کرتا؟
کیا وہ انسان برداشت کرتا کہ تم آ کے میرے پیچھے یہ باتیں کرو اور لوگ مجھے بھر بھر کے گالیاں دیں؟ تو انڈرسٹوڈ بات ہے، اس میں کوئی یس نو بٹ اف کس چیز کی سوال ہی نہیں ہے۔ ہسبینڈ وائف ہم دونوں کے بیچ اگر انڈرسٹینڈنگ ہوگا کہ ہاں میں ایسے کروں گا تم ایسے بیہیو کرنا، تب جا کر یہ سب باتیں ہوتی ہے۔ یہ تو چھوٹے بچے کو بھی سمجھ آ رہا ہے۔ تو آپ لوگ اگر دیکھ کر بھی اندھے ہو کر باتیں کرتے ہو، اور جب میں کچھ اچھی باتیں کرتی ہوں تو آپ لوگ میرے پیچھے آ جاتے ہو، تو بڑے افسوس کی بات ہے کہ میں تو یہاں آئی تھی یہی سوچ کر کہ چلو میں نہیں کوئی باہر کا جاب کر سکتی ہوں کیونکہ مجھے بہت ہیلتھ ایشوز ہے، کچھ نہیں کر سکتی ہوں، چلو میرے بچے ہیں، ہر چیز ہے، کم سے کم یوٹیوب میں جاؤں گی، لوگ فیک اور جھوٹے ڈرامے اور مکاریوں سے اتنے ارن کر رہے ہیں تو تھوڑا سا میرا بھی گھر چل جائے گا۔ لیکن نہیں، یہاں تو کچھ سین ہی اور کچھ اور ہے۔ چلو اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے، یہی دعا کر سکتی ہوں، اور اس سے زیادہ تو میں کچھ نہیں بول سکتی ہوں۔ اور جو میرے ویورز سے جو مجھے پسند کرتے ہیں، آپ سب کا بہت تہہ دل سے شکریہ اتنا پیار دینے کے لیے۔ تو اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو پلیز مجھے لائک، سبسکرائب اور شیئر کرے۔ میں اسپیشلی یہ تو نہیں مانگ سکتی ہوں کہ میرے چینل کو گرو کروا دو، جیسے کچھ لوگ اللہ کے گھر جا کے بھی یہی دعا کرتے ہیں کہ ہمارا چینل صرف گرو ہو جائے۔ نہیں، میں ایسے نہیں مانگ سکتی ہوں۔ میں نے اللہ سے ہمیشہ یہی مانگا ہے کہ اللہ، میں جو کام بھی کر رہی ہوں اگر اس میں بہتری ہے تو مجھے اس میں کامیابی دے۔ تو چلیں، چلتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی، اور اگر کسی کو میری باتوں سے برا لگا کوئی بات بھی، کیونکہ میں تھوڑی سی ہائپر ہو جاتی ہوں بات کرتے ہوئے، کیونکہ غلط بات مجھ سے بالکل برداشت نہیں ہوتا ہے، تو ان سے دل سے سوری کہنا چاہوں گی۔ چلے، اللہ حافظ۔